अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और दिलचस्प भी। एक तो हमें ये नज़र आ रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ अहम चीज़ें चल रही हैं और ख़ास तौर पर कुछ अहम मुकदमात की समाअत, जिसमें जजेस साहिबान की तरफ से जो रिमार्क्स हैं, जो उनके ऑब्जर्वेशंस हैं, वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। डॉक्टर शहबाज गिल साहब के भाई की बाजियाबी की जो दरख्वास्त है, उस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब की तरफ से आज समाअत हुई। क्या इंपॉर्टेंट रिमार्क्स थे उनके, आपके साथ शेयर करते हैं। इसी तरह से मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने आज बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स दिए हैं, ख़ास तौर पर जजेस को जो प्रेशराइज़ किया जा रहा है उसके हवाले से आपसे जिक्र करेंगे। फिर आज एक ख़बर सर्कुलेट कर रही है कि कुछ गैर मुल्की सहाफ़ी दो हैं, उनकी तरफ से एक रिपोर्ट शाया की गई है, उस रिपोर्ट के हवाले से कुछ बात करेंगे। महारंग बलोच की गिरफ्तारी के हवाले से ख़बरें चलती रही हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब की तरफ से आज इस्माइल हानिया की शहादत के ऊपर भी एक मुज़म्मती बयान जारी हो चुका है। इसके अलावा आज कौमी असम्बली के इजलास में भी हमने देखा कि काफ़ी इस पर बात भी हुई और ना सिर्फ ये कि एक करारदाद इस पे मज़म्मत की मंजूर हुई, बल्कि तमाम जो लीडर्स हैं उनकी तरफ से तकारीर भी की गई और इस सारे मामले के ऊपर मज़म्मत की गई है। तो ये सारी चीज़ें आज इस व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करते हैं जी, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब जब डॉक्टर शहबाज गिल साहब के भाई की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत कर रहे थे तो ख़ासे बरहम नज़र आए। और ये बेसिकली जो केस था ये जस्टिस समन रिफ़त साहिबा के पास था और आखिरी समाअत पर उन्होंने 2 दिन का वक्त दिया था कि बंदे को प्रोड्यूस किया जाए, पेश किया जाए, और कोई रिपोर्ट नहीं चाहिए बल्कि बंदा चाहिए। उसके बाद जस्टिस समन रिफ़त साहिबा चूँकि छुट्टी पर हैं तो इस वजह से आज ये केस की समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने की। और जब इस पूरे केस की ज़ाहिर हिस्ट्री देख रहे थे तो इस चीज़ के ऊपर वो काफ़ी बरहम थे और उन्होंने कहा कि फिर किधर जाया जाए। अगर इदारे इस तरह हाथ खड़ा कर लें और ये कह दें आके कि जी हमें नहीं पता, तो फिर किससे जाके पूछा जाए। और आज उन्होंने ना सिर्फ ये कि 6 जुलाई तक का टाइम दिया है कि उनको प्रोड्यूस किया जाए, बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जो आज का अदालती हुक्मनामा है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की टेबल पर पहुँचाया जाए, उनको दिया जाए। क्योंकि उन्होंने कहा कि हम आईजी साहब को कोई पैगाम देते हैं, ऑर्डर देते हैं, या हम किसी और को किसी भी तरह के अहकामात जारी करते हैं तो उसका कोई नतीजा नहीं निकल रहा। तो अदालतें तो ऐसे बेबस नज़र आ रही हैं और ये पहली दफ़ा नहीं है, इससे पहले भी इसी किस्म के केस में जस्टिस मियां गुल हसन साहब की तरफ से इसी तरह के रिमार्क्स और बेबसी का इजहार किया जा रहा था और वो ये कहने पे मजबूर थे कि किस तरह से पूरा सिस्टम जो है वो मफलूज हुआ है। और वो ये बात भी कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि हम हर बात में ये कह रहे हैं कि जी इदारों ने उठाया हो। अगर इदारों ने नहीं उठाया तो इदारों को फिर भी ये जिम्मेदारी तो लेनी पड़ेगी कि लोग जो लापता हैं वो कहाँ हैं, तो उनके बारे में इंफॉर्मेशन तो इदारों से ही हम पूछेंगे। तो दोनों सूरतों में जिम्मेदारी तो इदारों की ही बनती है। तो फिर इसके ऊपर अगर इदारे आके हमें ये कह दें कि जी हमें नहीं मालूम है, तो फिर हम किधर जाएँ और शहरियों को किस बात का दिलासा दें। तो ये जस्टिस मियां गुल हसन साहब ने आज शहबाज शरीफ साहब के नाम ये ऑर्डर्स जो हैं वो एक तरह से जारी कर दिए हैं। और फिर उन्होंने एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट बीच में बात की और गिला किया एक तरह से, वो ये था कि जब हम कोई सख्त अहकामात देते हैं तो फिर क्या होता है, फिर हमारे दस्तावेज़ात चेक करने पर आ जाते हैं आप लोग, फिर हमारे ऊपर नए नए मसाइल आ जाते हैं, नई नई शिकायत आ जाती हैं हमारे ख़िलाफ़। और फिर उन्होंने कहा कि आपने अगर मेरे डॉक्यूमेंट्स देखने हैं, मेरी डिग्री चेक करनी है, तो फिर आप मुझे साफ बता दें, मैं आपको चैम्बर में ले जाके अपनी डिग्री भी दिखा देता हूँ, तमाम डॉक्यूमेंट्स दिखा देता हूँ, ताकि आपको इधर उधर जाके तलाश ना करने पड़े, नए नए तरीक़ों से ढूंढने ना पड़े। तो ये बेसिकली एक थप्पड़ था इन के मुंह के ऊपर, जो कि इदारों को इस तरीके से गलत यूज़ कर रहे हैं और इस तरह से जजेस को परेशान करने के लिए ये हथकंडे आजमा रहे हैं। क्योंकि उन्होंने कहा, कहते कि ये आप समझते हैं कि अगर हम सख्त अहकामात जारी करेंगे, एक तो पहले बंदा लापता हो जाए, फिर उसको आप प्रोड्यूस नहीं करते, फिर हम सख्त अहकामात जारी करें तो हमारे ऊपर चढ़ दौड़ते हैं। तो उन्होंने कहा किसी को बहुत शौक़ है तो आके देख ले मेरी डिग्री। तो बेसिकली जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब नहीं बल्कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के मामले के ऊपर जो हुआ कि उनकी जो डिग्री है उसको चैलेंज करके और एक उनके ख़िलाफ़ पूरा महाज बना दिया गया, तो उसके कॉन्टेक्स्ट में ये वो बात कर रहे थे। और फिर उन्होंने कहा कि मेरी डिग्री तो जो पुरानी हाई कोर्ट की इमारत थी वहाँ पे लगी भी हुई थी दीवार के ऊपर, तो अगर किसी को शक है तो भाई देख ले, इतनी मेहनत करने की उसे ज़रूरत नहीं है कि वो इधर उधर छानता फिरे कि मेरे ख़िलाफ़ उसको कुछ मिल जाए। तो ये बेसिकली एक दर्द भी है इस जुमले के अंदर छुपा हुआ, एक शिकवा भी है और एक बेबसी भी है, और इस बात का भी इजहार है कि हमें पता है कि हमारे ख़िलाफ़ जो हो रहा है
वो क्यों हो रहा है, उसकी वजह क्या है और कैसे हो रहा है। तो उन्हें पता है ये सब, इस चीज़ का ये इजहार है। और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी इसी तरह आज जो रिमार्क्स दिए बड़े इंपॉर्टेंट थे। उन्होंने कहा कि ये बेसिकली किसी और डिग्री के मामले में केस की समाअत थी जहाँ पे मोहसिन अख्तर कियानी साहब समाअत कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि ये जो हमारे जज साहब के डिग्री के हवाले से मामलात हैं उसकी तरफ उन्होंने इशारा करते हुए कहा कि जिस यूनिवर्सिटी से मामलात में पता करवाया गया वो यूनिवर्सिटी वाले के जो डॉक्यूमेंट्स जिनके पास हैं वो कहते हैं यूनिवर्सिटी वाले कि आप उनसे मामलात ठीक कर लें, हमारी तरफ से कोई इशू नहीं है। यानी जिस तरह से यूनिवर्सिटी वालों के ऊपर जो भी दबाव होगा, जिस तरह से भी उनकी तरफ से रिक्वायरमेंट होगी, तो यूनिवर्सिटी वाले इस बात के ऊपर क्लियर हैं कि हमारी तरफ से कोई इशू नहीं है, आप उधर राब्ता कर लें जिनको आपने नाराज़ किया है, तो आपके मामलात सही हो जाएंगे। तो ये जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से बात है। तो ये मेरा ख्याल है जो आज जजेस के रिमार्क्स हैं, इससे ये पता चलता है बेसिकली कि ये सारा जो मामला जजेस के साथ अभी तक भी हो रहा है ना, अगर तो इसकी ज़िम्मेदारी चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर है, जो अपने जजेस के साथ खड़े नहीं हो सके। वो जजेस कहते रहे, उन्होंने खतूत लिखे, उसके ऊपर एक प्रेशर बिल्डअप हुआ तो सुआ मोटो भी ले लिया गया, लेकिन वो कहाँ है आज, खुड्डे लाइन लगा पड़ा है। क्यों उसके ऊपर दोबारा कभी समाअत फिक्स ही नहीं हुई। उस वक्त भी काजी साहब ने उसको बिल्कुल दाखिले दफ्तर करने की भरपूर कोशिश की कि ये मामला किसी रिटायर्ड जज की कमीशन के सुपुर्द लगा के बरी ज़िम्मा हो जाए, लेकिन जब उसके ऊपर उन्हें कामयाबी नहीं मिली तो उन्होंने उसके ऊपर जैसे तैसे ले तो लिया नोटिस, लेकिन उसके बाद कभी समाअत नहीं हुई, कभी उसके ऊपर कोई कॉन्क्रीट चीज़ सामने ही नहीं आई है। और यही वजह है कि अभी तक भी जजेस के ऊपर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हीले बहानों से दबाव का सिलसिला जारी है। तो जजेस का बिल्कुल अपने चीफ़ के ऊपर मेरा ख्याल है एतमाद ख़त्म हो चुका है। उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि चीफ़ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जब से उनके इदारे के सरबराह हैं, ऐसा लग रहा है कि जजेस जो हैं वो बेयारो मददगार हैं, बेआसरा हैं। उन्हें छोड़ दिया गया है हुकूमत के रहमो करम के ऊपर कि जो जैसे चाहे उन्हें प्रेशराइज़ कर रहे हैं। और काजी साहब बजाय इसके कि अपने जजेस के साथ खड़े होते, उनकी आज़ादी के लिए खड़े होते, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े होते, उनके अहले खाना के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े होते, हमें ऐसा नज़र आया कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ताकतवरों के साथ खड़े हो गए, हुकूमत के साथ खड़े हो गए। उन्होंने अपने जजेस को वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं दी जो बहैसियत चीफ जस्टिस उनको देनी चाहिए थी, अपने इदारे के सरबराह के तौर पर देनी चाहिए थी। और ये बहुत अफसोसनाक बात है, क्योंकि ये सिर्फ चंद जजेस की बात नहीं है। बेसिकली आपने अपने पूरे इदारे को रहमो करम पर छोड़ दिया हुकूमत के, आपने पूरे इदारे को एक तरह से मजबूर कर दिया कि वो सरेंडर कर दे। तो ये एक ऐसा अजीब व गरीब मामला है जो शायद ही इससे पहले कभी हमें नज़र आया हो कि किसी चीफ जस्टिस ने इस तरह से अपने मातहत जजेस को बिल्कुल बेयारो मददगार छोड़ दिया हो। बहरहाल ये सिलसिला अभी भी जारी हो सारी है। लेट्स सी के 6 अगस्त तक का जो टाइम दिया उस पर क्या होता है, वाकई उनकी बाजियाबी होती है या नहीं। इसके अलावा मारंग बलोच साहिबा की गिरफ़्तारी के हवाले से कल भी सारा दिन खबरें चलती रहीं। एक वीडियो भी सर्कुलेट कर रही थी कि जिसमें उन्हें ऐसा लग रहा था कि बाकायदा धक्के देते हुए गिरफ़्तार कर लिया गया। लेकिन मैंने इस चीज़ को थोड़ा रिसर्च करने की कोशिश की तो पता ये चला है कि मारंग बलोच साहिबा की गिरफ़्तारी नहीं हुई है और ये ख़बरें जो हैं उनकी गिरफ़्तारी से मुतल्लिक दुरुस्त नहीं हैं। दूसरा ये भी पता चलता है कि ये वीडियो भी शायद कोई पुराने एहतजाज वगैरह की थी और अभी रिसेंटली ऐसा कोई मामला नहीं है। लेकिन इसको सर्कुलेट इस तरह से किया जा रहा है कि ख़बरें थीं कि शायद उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, लेकिन उनकी गिरफ़्तारी शो नहीं की जा रही, क्योंकि जो वहाँ के कमिश्नर हैं उनकी तरफ से भी जब कंफर्मेशन की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा कि कोई गिरफ़्तारी उनकी नहीं हुई है। तो ये इस तरह से दोनों वर्जन इसके आ रहे थे, लेकिन बज़ाहिर मुझे तो यही नज़र आ रहा है कि उनकी गिरफ़्तारी नहीं हुई। और मेरा ख़्याल है कि अगर इस तरह के हालात में, जहाँ पहले ही एक बहुत बड़ा धरना गवादर में बैठा हुआ है और लोगों के जज्बात वहाँ पर बहुत ज़्यादा शिद्दत के हैं, तो ऐसे मौके के ऊपर अगर मारंग बलोच को गिरफ़्तार किया जाता है तो मेरा ख़्याल है इससे मामलात और आउट ऑफ कंट्रोल होंगे और हाथ से निकल जाने का ख़दशा होगा। तो बिल्कुल इस चीज़ को मेरा ख़्याल है बड़ा टैक्टफुली डील करने की ज़रूरत है और पॉलिटिकल जो लीडरशिप है उसको यहाँ पर सामने आने की ज़रूरत है। लेकिन अफसोस की बात है कि इस तरह के मामलात के ऊपर जो हमारी वफाकी हुकूमत है उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट जारी नहीं होता। कोई सुनी है आपने स्टेटमेंट शहबाज शरीफ साहब की या वज़ीर दाखिला की कोई स्टेटमेंट हो कि जी हमने कैसे बलूचिस्तान के मामले को हल करना है, क्यों वो लोग इतने हज़ारों की तादाद में धरना दिए बैठे हैं, उनको कैसे घर भेजना है, उनकी दादरसी कैसे होनी है। तो बिल्कुल इसके बारे में क्लूलेस है जो आपकी वफाकी हुकूमत है
اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اہم معاملات میں آپ کا جو نیشنل میڈیا ہے وہ بھی بالکل خاموش ہے، رپورٹنگ تک نہیں ہو رہی ہے، چاہے گوادر کی بات ہو، چاہے اس سے پہلے پارا چنار کا معاملہ تھا، کوئی بھی اس طرح کی چیزیں، بنو کا واقعہ ہوا، ٹوٹل آپ دیکھ لیں کہ بالکل اس کو غائب کر دیا جاتا ہے اسکرینز کے اوپر سے، اور پھر کوئی ڈسکشن ہمیں ٹاک شوز میں اس طرح سے نظر نہیں آ رہی ہوتی، اور پھر جب وہ معاملہ کوئی حکومتی ورژن کسی اس پہ دینا ہو تھوڑا بہت، تو پھر اس کے اوپر جو ہے کوئی بات ہو جائے تو ہو جائے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ خود پرابلم ہیں بیسیکلی، کہ ہم ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں کے بارے میں انسینسٹیو ہیں اور ان کے ایشوز کو ہم کوئی ایڈریس کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے. آج یہ بھی میں خبر دیکھ رہی تھی کہ جی ریاست جو ہے لاپتہ افراد کے اہل خانہ کے لیے، ان کی مدد کے لیے ان کو مالی معاونت کرے گی. انہیں ایک کو تو پچھلے دنوں 30 لاکھ کا چیک دیا، اسی طرح سے اب یقین دہانی کرائی جا رہی ہے کہ جی 50 لاکھ کے چیک دیے جائیں گے. بھائی کیوں دیے جائیں گے؟ پہلے تو آپ کو ضروری بات یہ ہے کہ آپ ان کا بندہ ہی پروڈیوس کریں. اگر وہ بندہ کرمنل ہے، کوئی اس کے اوپر چارج ہے، اس کو جو ڈیو پروسیس ہے اس کے ساتھ اس کا ٹرائل کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ اتنے غریب ملک ہیں، پہلے ہی آپ کے پاس پیسے ہیں نہیں ہیں، لوگ کیسے خودکشیاں کر رہے ہیں بجلی کے بلوں کے پیچھے، اور آپ عوام کا ٹیکس کا پیسہ جو ہے وہ لوگوں کو اس طریقے سے ان کے منہ بند کرنے کے لیے دے رہے ہیں کہ چلو جی ان کو پیسے دے دو اور ان کے منہ بند کر دو تاکہ یہ عدالتوں میں نہ آئیں، تاکہ یہ احتجاجوں میں نہ جائیں. تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب سی ان کی صورتحال ہے. یہ کون سی پلاننگ ہے؟ یہ کیا حکمت عملی ہے؟ سمجھ سے باہر ہے کہ آپ لوگوں کو ان کے پیارے اٹھا لیں اور اس کے بعد ان کے منہ میں پیسے ٹھونس دیں کہ وہ باہر احتجاج پہ نہ نکلیں اور آپ کے لیے پریشانی کا باعث نہ بنیں. تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. بہرحال آگے اسی حوالے سے آپ کو اپڈیٹ تو میں کرتی رہوں گی، لیکن ایک دو خبریں اور ہیں جو شامل کر لیتے ہیں. عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے بڑا شور مچ رہا تھا کہ کوئی ٹویٹ نہیں آئی. اسماعیل ہانیہ کی شہادت ہوئی، اس پہ سب افسردہ بھی تھے اور ٹویٹس بھی کر رہے تھے، اپنے غم کا، غصے کا اظہار بھی کر رہے تھے. ہم نے دیکھا کہ حکومت پاکستان کا موقف جو آیا پہلے دفتر خارجہ کی طرف سے، تو اس میں جو اسرائیل کا نام تھا مذمت میں وہ پہلے موجود تھا، بعد میں اس کو ایک اور آتا ہے جی پریس ریلیز، اور اس میں سے اس نام کو نکال دیا جاتا ہے. اس کے بعد آج شہباز شریف صاحب نے اس کے اوپر قرارداد بھی منظور کرائی ہے، اور پھر پتہ نہیں انہیں کیوں امریکہ کا غم ستانے لگا اور وہ شروع ہو گئے کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، کہا ہی کیوں تھا، یہ تو آبیل مجھے مار والی بات تھی، اور جناب ہمارے تعلقات خراب ہو گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو وہ سارا جو پرانا ان کا ایک آپ سنتے رہے ہیں ہمیشہ سے روداد اور افسانہ، وہ سارا انہوں نے دہرانا شروع کر دیا. جی سائفر بھی لہرا دیا سب کچھ. بھائی جب عدالت میں تھے آپ کچھ پروڈیوس ہی نہیں کر سکے، وہاں پہ کچھ پروو نہیں کر سکے، اب آپ پھر وہی رونے دوبارہ ہمیں سنا رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر یہ بات بہت زیادہ شروع ہو گئی کہ جی عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کی طرف سے کیوں نہیں اس کو کنڈیم کیا جا رہا ہے. اب یہ بلا وجہ کا ایک محاذ تھا ویسے تو، اس وجہ سے کیونکہ عمران خان صاحب کی تو بہت کلیئر سٹیٹمنٹ رہی ہیں اسرائیل کے حوالے سے، اور حامد میر صاحب اور دیگر کئی صحافی، اب تو نجم سیٹھی صاحب بھی کھل کے یہ بات کر رہے ہیں، اور کئی صحافی وہ بھی یہ بات اب بہت آپ کو ہمیشہ مستند طریقے سے بتاتے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر تو الٹا پریشر تھا کہ اسرائیل کو وہ تسلیم کر لیں، اور اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اس حق میں تھی، لیکن عمران خان صاحب نے اس کے اوپر ایک سٹینڈ لیا تھا. تو عمران خان صاحب ہمیشہ غزہ کے ساتھ، فلسطینیوں کے ساتھ ہیں، اسرائیل کے خلاف ہیں. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اور جو ابھی سٹیٹمنٹ کی بات تھی، بھائی وہ بندہ جیل میں ہے، اس کے ہاتھ میں کیا کوئی ان کا فون ہے کہ وہ اسی وقت ٹویٹ کر دیتا تاکہ آپ لوگوں کی تسلی ہو جاتی کہ جی اس نے ٹویٹ کر دیا. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ دیکھیے ان کی امپورٹنس کتنی ہے، کہ ان کی طرف سے ٹویٹ نہیں آیا تو سب بڑا مس کر رہے تھے کہ ٹویٹ کیوں نہیں آیا. لیکن اس کا دوسرا ایک اینگل سوچنے کا یہ ہے کہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو حکومت میں ہیں، وہ کیوں نہیں کوئی زوردار بیان دیتے اسرائیل کے خلاف؟ ان کو بھی تو بولیں. جو پاور میں ہیں، جو حکومت میں ہیں، وہ اسرائیل کے خلاف زوردار بیان دینے سے کترا رہے ہیں، اور جیل میں بیٹھے قیدی سے آپ کو زوردار بیان چاہیے. یہ کس قسم کی مینٹیلٹی ہے؟ سمجھ سے باہر ہے. بہرحال عمر ایوب صاحب سے آج ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی، تو انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ ضرور اس پہ جاری کیا. انہوں نے کہا کہ جی اسماعیل ہانیہ کی جو شہادت ہے وہ اسرائیل کی کھلی بربریت ہے، اور غزہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کے اوپر پوری دنیا جیسے خاموش ہے، خاص طور پر مغربی دنیا جس طرح سے خاموش ہے. یہ بہت افسوسناک مرحلہ ہے، کیوں نہیں کوئی اس کے اوپر بات کر رہا. اور انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ اسرائیل ہر غلط قدم اٹھا رہا ہے، لیکن عالمی برادری اس کے اوپر بالکل خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. تو عمران خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ عمر ایوب صاحب نے باہر ڈیالہ سے آ کے دہرا دیا. نہ صرف یہ کہ انہوں نے اسماعیل ہانیہ کے قتل کی مذمت کی ہے، بلکہ اسرائیل کا نام لیا ہے باقاعدہ کہ یہ ان کی طرف سے بربریت ہے.
لیکن ہمارے جو حکمراں ہیں ان کی طرف سے اس طرح کا اسٹرانگ ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ کیوں میسج نہیں دیا جاتا. اسرائیل کا نام لیتے ہوئے کیوں مسئلہ ہوتا ہے. فلسطین کے ساتھ تو اظہار یکجہتی کر بھی دیں, لیکن اسرائیل کو کچھ کہتے ہوئے ان کی ٹانگیں کام جاتی ہیں. دوسری طرف عمران خان صاحب سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا ٹویٹ وہ ٹویٹر ان کا اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت تو وہ خود تو نہیں آپریٹ کر رہے, تو جو آپ خود ان کے ہاتھ میں ایک چیز نہیں ہے اس سے آپ کیا یہ ایکسپیکٹ کریں. ہاں یہ ضرور ہو سکتی ہے بات کہ اس حوالے سے جیسے ہی ان کی ایک ون لائن اسٹیٹمنٹ اب پہنچے گی باہر, تو اب اس کے اوپر وہ جو بھی ان کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہوگی اس کے مطابق وہ ٹویٹ کریں گے. کیونکہ پہلے بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک براڈر جو بات ہے وہ عمران خان صاحب کہہ دیتے ہیں سوشل میڈیا کو, جو بھی ان کا اکاؤنٹ ہینڈل کرتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ اپنے طور پر اس کو دیکھتا ہے. ہر چیز تو عمران خان صاحب خود اپنے ہاتھ سے تو نہیں ٹویٹ کر رہے, ظاہر ہے ان کے پاس کوئی رسائی نہیں ہے فون کی. آخر میں ایک سٹوری ہے جی, یہ ریان گرم اور مرتضی حسین نے رپورٹ کی ہے بیسکلی, اور یہ دونوں غیر ملکی صحافی ہیں, اور انہوں نے یہ سٹوری رپورٹ کی ہے کہ بیسکلی جو اس وقت بہت سے افسران ہیں پاک فوج کے اور جو ایون سولجرز ہیں ان کو یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ مختلف سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ سے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کے اوپر ایک پروپیگنڈا کریں, ان کے اوپر تنقید کریں اور ان کو جواب دیں, اور ان کے اوپر ایک ایکٹیو جو ہے وہ اپنا رول پلے کریں. تو یہ ان کی طرف سے ایک رپورٹ جو ہے وہ تیار کی گئی ہے. اب اس کی صداقت کے بارے میں تو میں کچھ نہیں جانتی کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, لیکن یہ بڑی حیرت انگیز رپورٹ ضرور ہے. اس کے اوپر بات بھی ظاہر اب ہو رہی ہے ٹویٹر کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر, کہ پہلی بات تو یہ ظاہر اٹ سیلف اپنے آپ میں ایک عجیب و غریب صورتحال ہے کہ جی آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی سولجرز جو ہیں وہ اپنا کام چھوڑ کے وہ ٹویٹر پہ لگے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے پروپیگنڈا کرنے والوں کو جواب کیسے دینا ہے اور کیسے نہیں دینا. دوسری طرف یہ بھی بات حیران کن ہے کہ جو ٹویٹر کی جہاں تک بات ہے تو وہ تو ویسے ہی پاکستان میں اتنا اوپنلی نہیں کام کر رہا, تو اس کے باوجود بھی اس کے اوپر جو کانٹینٹ ہے اس کی وجہ سے کسی کو کیوں اتنی پریشانی ہوگی کہ جبکہ وہ بڑا محدود کیا ہوا ہے اس کا یوزیج جو ہے. لیکن اوور آل باقی جو ایپس ہیں ان کے اوپر بھی بہرحال جو ہمیں نظر آتا ہے ایک بہت ایکٹیو قسم کی ایک کیمپین دونوں طرف کی, پی ٹی آئی کے اگینسٹ بھی, پی ٹی آئی کے حق میں بھی, وہ ہمیں نظر تو آ رہی ہوتی, چل رہی ہوتی ہیں چیزیں. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ رپورٹ ہوئی ہے, لیکن یہ حیرت انگیز بھی ہے اور اس کو ماننے میں حیرانی بھی ہوتی ہے کہ یہ کیسے ہم اس کو پاسبل سمجھیں. ریان گریم ویسے بھی وہ صحافی ہیں جو آپ کو یاد ہوگا ہمیشہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی ہمیشہ پی ٹی آئی کے حوالے سے اور عمران خان کے حوالے سے اور پاکستان کے الیکشنز کے حوالے سے, انسانی حقوق کی پامالیوں کے حوالے سے کافی وہ سوالات وغیرہ کرتے رہے ہیں. تو ایک ان کا ٹلٹ تو ہمیشہ ہمیں یہاں نظر آتا ہے, لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ آخر انہوں نے یہ رپورٹ جو دی ہے اس کے پیچھے ان کا کیا مقصد ہے اور ان کے سورسز کیا ہیں. تو بہرحال یہ ساری ایک سٹوری ہے جو اس وقت منظر عام پر آ چکی ہے. یہ بہرحال اپنی جگہ ایک بات حقیقت ہے, ہمیں پتہ ہے, جس کا بار بار ذکر بھی ہوتا ہے کہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں, ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے, سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایک پورا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. تو ان چیزوں سے ہمارے ریاستی ادارے, ہماری حکومت, ہمارے ایون جوڈیشری, ہر کوئی اس چیز کے اوپر فکر مند بھی ہے اور اس سے اثر بھی لے رہا ہے. تو اب اس کے اوپر کیا مختلف اسٹریٹجیز ہو سکتی ہیں ہم نے دیکھی ہیں پہلے بھی. ایک تو فائر وال کی اسٹریٹجی ہم نے دیکھی, پھر ہم نے اس کے اوپر قانون سازیاں ہوتی ہوئی دیکھیں. ابھی تو انہوں نے ریسنٹلی بڑے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو پکڑ کر کریک ڈاؤن کیا ہے, وہ بھی سارا کچھ ہم نے ہوتا ہوا دیکھا. تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں مختلف اسٹریٹجیز تو نظر آ رہی ہیں, لیکن کیا یہ بھی ایک اسٹریٹجی ہے؟ یہ بہرحال اپنی جگہ ایک عجیب سا سوال ہے جو موجود ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.